पर आलमी शोहरत याफ्ता इस्लामिक स्कॉलर जनाब डॉक्टर जाकिर नायक साहब को इस कॉन्फ्रेंस में मदऊ करना मुमकिन हुआ है, जिनके दीदार और जिनसे इस्तिफादा के लिए पूरा शहर कलकत्ता मुश्ताक था। अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन पूरे आब व ताब के साथ जलवा अफरोज हुआ और इंसानों का दोनों तबका, मुस्लिम और गैर मुस्लिम, उलमाए किराम और खासतौर पर जनाब डॉक्टर जाकिर नायक साहब से फैज़याब हुआ। अल्लाह हम सबों के अमल में इखलास इनायत फरमाए और उसे शर्फ कबूलियत बख्शे, आमीन। इस सुनहरे मौके पर हम सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि उलमाए किराम और डॉक्टर जाकिर नायक साहब के मशकूर ममनून है कि आपने हम दोनों की दावत को कबूल फरमाया और अपना कीमती वक्त निकाल कर फैज़याबी का मौका इनायत फरमाया। अलौदा एजुकेशन एंड वेलफेयर सोसाइटी द कलकत्ता फ्रूट मर्चेंट्स एसोसिएशन को अपना सफासनामा पेश करते हुए अपने तमाम अरकान सोसाइटी की जानिब से मशकूर ममनून है कि इस एसोसिएशन ने यकीनी तौर पर एक ऐसा मुबारक इक़दाम किया है जो उसकी अपनी तारीख में एक सुनहरा बाब है और दीगर दूसरे तजारती एसोसिएशन के लिए दावती खिदमत की हिस्सेदारी में एक आइडियल और बेहतरीन नमूना भी बनी है। अल्लाह ताला उसे शर्फ कबूलियत बख्शे, आमीन। यूं तो मुख्तलिफ एसोसिएशन की जानिब से इंसानी फलाह और बहबूद के बहुत सारे काम जैसे ब्लड डोनेशन कैंप, आई ट्रीटमेंट कैंप, हेल्थ कैंप वगैरह जैसे काम तो अंजाम दिए जाते हैं, मगर इंसानियत आज जिस फलाह और बहबूद की सबसे ज्यादा मोहताज है वो है उसके अंदर इस्लामी रूहानियत पैदा करना, ताकि दुनिया और आखिरत दोनों की सआदतमंद जिंदगी मिल सके। क्योंकि खून से ज्यादा रूह की जरूरत है कि रूह के बगैर जिंदगी नामुमकिन है और रूहानियत के बगैर जिंदगी बेकार और एक अजाब है। मगर रूह की फलाह और बहबूद की तरफ तवज्जो बहुत कम है, बल्कि नापैद। बिला शक व शुबह कलकत्ता फ्रूट मर्चेंट्स एसोसिएशन का ये गिरा कद्र ताउन और दीन हक कॉन्फ्रेंस का इनेकाद जहां बहुत मुबारक और मुस्तहसन कदम है, वही दावत अल्लाह के फरीज़े की अदायगी के जरिए इंसानी जिंदगी में रूहानियत पैदा करने की एक दावत भी है। सोसाइटी अपना सफासनामा पेश करते हुए उम्मीद करती है कि आइंदा भी ये एसोसिएशन दावत अल्लाह के कामों में हिस्सा लेती रहेगी। अल्लाह तौफीक से नवाजे, आमीन। आखिर में सोसाइटी अपनी नेक ख्वाहिशात और दुनिया और आखिरत की खैर भलाई की दुआओं का खूबसूरत गुलदस्ता द कलकत्ता फ्रूट मर्चेंट्स एसोसिएशन की को पेश करती है। वसल्लल्लाहु अलैहि नबीना मुहम्मद व आलिहि वसहबिहि अजमईन। और ये सफासनामा मैं गुजारिश करूंगा कि डॉक्टर जाकिर नायक साहब अपने दस्ते मुबारक से फ्रूट मर्चेंट्स एसोसिएशन के सदर और सेक्रेटरी को इनायत फरमाने की ज़हमत गवारा कर ले। जज़ाकल्लाह खैरा। जज़ाकुमुल्लाह खैर। आप हज़रात की इस संजीदगी के हम मशकूर हैं। अब बस सिर्फ चूंकि ये इसका नशस्त असगर अली इमाम मेहदी साहब की सदारत में मुनक़िद हुई है, लिहाजा मैं सदर साहब से मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा कि सिर्फ दुआइया कलमा के ऊपर इजलास के अख्तिताम का ऐलान कर दे तो बेहतर होगा। और ऐलान से पहले मेरे भाइयों एक बार फिर हम आपको ऐलान कर दें कि कुरान और साइंस का हसास मौजू जो आज के मौजू से मैं समझता हूं कि किसी भी तरह कम दिलचस्प मौजू नहीं होगा, आप उसके मुंतज़िर रहें और इसी जज्बे और वलवले के साथ दोबारा हम आपका इस्तकबाल करने के लिए यहाँ तैयार बैठे हैं और आपका हमें इंतजार रहेगा। अब हम एक और ऐलान कर दें कि भाई कल सुबह रविंद्र सदन हॉल ऑडिटोरियम हॉल के अंदर डॉक्टर साहब का अंग्रेजी प्रोग्राम मुनक्किद होना है। मैं माजरत खा हूँ, इतने मुतालबात मुस्लिम और नॉन मुस्लिम की जानिब से एसोसिएशन को और अनदर सोसाइटी को आया है कि हमने पूरा नहीं कर हम पूरा न कर सके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सिटी केबल पर जिस तरह आज पूरे शहर कलकत्ता के अंदर ये प्रोग्राम बहरास्त टेलीकास्ट किया जा रहा है, उसी तरह से रविंद्र सदन हॉल का पूरा प्रोग्राम इंशाअल्लाह आप घर बैठे हुए इत्मीनान से देख सकते हैं। ताहम नॉन मुस्लिम ब्रदर्स को हम फिर गुजारिश करेंगे कि हमारी दावत पे जरूर तशरीफ लाएं। अब हम हो सकता है कि अब हम सदर साहब से गुजारिश करेंगे कि आप तशरीफ लाएं और दुआएं करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन व बाद। अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल के दरबार में हम सब हाथ उठाएं और दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने जिन भाइयों को, जिन एसोसिएशंस को, जिन तंजीमों को, जिन उलमा को और जिन जवानों को, जिन रज़ाकारों को और हमारे अवामी भाइयों को इस नेक काम के लिए तौफीक अता फरमाई है, उन सबको जहां मजीद इस तरह से नेक काम करने की तौफीक अता फरमाए, उसी तरीके से उनके गुनाहों की मग़फ़िरत भी फरमा दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल से हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल
تو سب کا خالق و مالک ہے، تو نے ہی سب کو پیدا کیا ہے، تو نے ہی اپنا پیغام ہمیں سنایا ہے کہ ہم ہی تمہارے خالق و مالک ہیں، لہذا تم میری ہی عبادت کرو اور اس طریقے سے کرو جس طریقے سے میں نے تم کو اپنے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اپنا میسج اور پیغام دیا ہے۔ ہم یہ بھی دعا کریں، اللہ رب العزت والجلال سے دعا کر رہے ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال تو نے ہم پر بہت اور سب سے بڑی دولت تو نے ہم پر نچھاور کی ہے کہ کلمہ لا الہ الا اللہ کہ اللہ تعالیٰ تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے، اللہ رب العزت والجلال تیرے علاوہ کسی کی نہیں مانیں گے، کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ محمد الرسول اللہ اور سارے نبیوں پر سارے رسولوں پر ایمان لے آتے ہیں، لیکن تیرے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو رسالت، جو میسج، جو سندیش لے کر کے آئے ہیں، محمد الرسول اللہ وہی تنہا ہمارے ایسے رسول ہیں اللہ جو تیرا پیغام ہم کو سنانے کے لیے قرآن و حدیث کی روشنی میں، قرآن و حدیث کے طور پر ہم کو عطا فرمایا ہے، اس پر جس طریقے سے ہم ایمان لے آئے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، اسی طریقے سے اس پر عمل بھی ہمارے لیے آسان فرما دے۔ اللہ رب العزت والجلال یہ امانت تم نے پہاڑوں کو دی تھی، یہ امانت قرآن کی تو نے زمین پر بھی پیش کیا تھا، یہ امانت تو نے آسمان کو بھی دیا تھا، یہ ہم سے بہت زیادہ دیکھنے میں مضبوط سرشٹی اور مخلوق ہیں۔ تو نے کہا تھا اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ۔ اللہ رب ہم نے یہ قرآن جیسی دولت، قرآن جیسی طاقت، قرآن جیسی انسانیت کی بھلائی اور رہنمائی کی چیز ہم نے دی تھی، پہلے آسمان کو دیا تھا، سارے آسمانوں کو دیا تھا، یہ اتنا مضبوط ہے لیکن اس نے انکار کر دیا۔ زمینوں کو دیا تھا، اس نے انکار کر دیا، پہاڑوں کو دیا تھا، اس نے انکار کر دیا تھا، وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا ڈر گئے تھے کہ یہ امانت ہم اپنے بھائیوں تک، ایسے بھائیوں تک جو اپنی ہی عزت لوٹتے ہیں، ایسے ہی بھائیوں تک جو اپنا ہی خون بہاتے ہیں، اپنے ہی جیسے خون کو بہا دیتے ہیں، ایسے ہی بھائیوں تک جو اپنے ہی جیسے لوگوں کو کے ساتھ گھات کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت والجلال ہم ایک ایک کے پاس جائیں گے، خواہ وہ کسی بھی جگہ کے رہنے والے ہوں، کسی بھی نسل سے تعلق رکھتے ہوں، کسی کی طرف اپنا انتساب مذہب کے اعتبار سے، دھرم اور قوم اور ملک کے اعتبار سے کرتے ہیں، ہم ان کے پاس جا کر کے نرمی سے، حکمت سے تیرے دین کو پھیلائے ہیں۔ ہم نے یہ وعدہ کیا تھا، رب العزت والجلال ہمیں یہ توفیق ارزانی فرما دے، اس کلمے کے توفیق جو سب سے بڑی دولت دی ہے، اس دولت سے ہم کو فائدہ بھی اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ ہم مسلمان ہیں تو اس ناحیے سے کہ ہم صحیح اس کو سب سے بڑے خزانے کو اس سے حاصل کر کے، اس کتاب سے حاصل کر کے اپنی زندگی بھی اچھی بنائیں، اپنے بھائیوں کی زندگی کو اچھی بنائیں، اور اپنے دیگر بھائیوں کو جن کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت ہم کو دی ہے ان کی زندگی بھی اچھی بنائیں۔ اسی کے ساتھ ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت والجلال قرآن کے واسطے سے ہمارے ڈاکٹر صاحب نے یہ تقریر فرمائی ہے، اس قرآن کی برکت کو عام کر دے اور ان کو بھی اس دنیا جہان میں اس کا بہترین بدلہ عطا فرمائے، اور جتنے بھائی میرے یہاں حاضر ہوئے ہیں یا دور دراز سے جہاں سے سن رہے ہیں، اللہ رب العزت والجلال ان کے سب کو گناہوں کو اس مسلم شریف کی حدیث کی روشنی میں معاف فرما دے، اور اس کی برکت سے ان کی دنیا جہان میں اسلام اور ایمان کی دولت بھر دے۔ اور اسی کے ساتھ اللہ رب العزت والجلال ہم دعا کرتے ہوئے رخصت ہو رہے ہیں۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ السلام علیکم۔ ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد
سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.